अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है। अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक। वैसे तो ठीक ठाक है, लेकिन गर्मी की वजह से बहुत निडाल हुए हैं सब। आज रात हमारी लाइट भी नहीं थी, उससे आप खुद समझ जाएं। एक तो वैसे गर्मी, ऊपर से लाइट ना हो तो क्या होता है, ये तो आपको पता है। और यहाँ मैंने अभी असर की नमाज़ पढ़ी है और मैं पढ़ के ये जानमज उठा, ये अब मैं व्लॉग काफ़ी दिन बाद बना रही हूँ। बताया ना, तबीयत की वजह से, तबीयत की नासाजी की वजह से व्लॉग नहीं बना सकी। ये 2-3 दिन पहले मैं ये इसकी सब साफ़ सफाई कर रही थी, खानों की। ये सारी अलमारी की मैंने ये टीवी लाउंज में जो हमारी बड़ी ये बर्तनों की अलमारी है, इसकी मैं सेटिंग कर रही थी। ये मैंने सारी सेटिंग की है बहुत। तो इधर ये बर्तनों की भी सेटिंग, इधर भी ये सारी मैंने साफ़ सफाई की, इसकी भी डस्टिंग वगैरह सारा कुछ मैंने किया है। मेड आती है सुबह सुबह, मेड तो होके चली जाती है। उस वक्त मेरा बेटा सो रहा होता है तो मैं कहती हूँ शोर करेगी, फिर वो अब मैंने अकेले ही खुद ही कर लिया सारा कुछ। तो ये देखिए, इधर भी माशाल्लाह बर्तन है मेरे। ये कुरान पाक है माशाल्लाह। ये सारे मैंने अलमीरा अपनी बनाई है। आज मैंने पकाई थी खिचड़ी, चने की दाल की खिचड़ी। तो मैं उस पर भी रेसिपी आप अब मेरे चैनल में देख सकते हैं, जबले नूर में, पिछले व्लॉग्स में। ये थोड़ी देर पहले खाना खा के फ्री हुए, बेटा मेरा गया था, तो ये यहाँ साफ़ सफाई मैंने की है। ये बाहर का मौसम दिखा रही हूँ मैं आपको। बाहर ना धूप है ना बादल है, बस अजीब सा मौसम है, समझ नहीं आ रही। ये देखिए, ये हमारे घर के सामने बिल्कुल पौधे देखे कितने प्यारे, और गर्मी की लहर आ रही है अंदर। आप बताएं, आप मेरे चैनल को देखते हैं, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर किया करें। मुझे कमेंट में बताया करें कि क्या हानि है मेरे चैनल में, ताकि मैं उसको दूर करूं। ये मेरा मोड़ा है, ये मैं आगे रख के फिर मैं नमाज़ पढ़ती हूँ इधर। तो अब मैं इधर बैठ के आपको दिखाती सारा नज़ारा यहाँ से। ये मैंने बेटे के कपड़े इस्त्री किए हुए हैं, इधर कपड़े धो के फैलाए हैं तार पे। और ये मेरी नमाज वाली मेज़ है, यहाँ मैं नमाज़ पढ़ती हूँ। ये मेरी मामा ने मुझे जहेज़ में दी थी साथ ही, तो माशाल्लाह इस पर मैं नमाज़ पढ़ती हूँ। बस ये है कि एक तो गर्मी, ऊपर से बस कुछ यादें ऐसी होती हैं जो बहुत मतलब परेशानी भी होती है, दुख भी होता है। और बस कुछ बातें ऐसी होती हैं लोगों की कि इतना कुछ करने के बावजूद भी वो तंज़ करने से और हर्ट करने से बाज नहीं आते, चाहे छोटे हों चाहे बड़े हों। तो मुझे इस बात पे बहुत दुख होता है। खैर अल्लाह उनको हदायत दे, जो भी अपने व्लॉग्स में दूसरों को सुनाने के लिए बातें इस तरह की करते हैं। तो मैं सबके व्लॉग्स ज़्यादातर तो नहीं मैं देखती, कभी नज़रों के आगे आए तो मैं देख लेती हूँ, ज़्यादातर मैं नहीं देखती। और ना ही मैं इन चीज़ों को करती हूँ। बस कभी कभी दुख होता है कि इतना बंदा किसी के साथ इतना रह के, इतना करके, तो बाद में हर्ट करने वाली बातें करे या अपने व्लॉग्स में कुछ इस तरह उल्टा सीधा बोल दे, तो दुख तो होता है। तो मैं यही सोचती हूँ
کہ میں کسی کو دکھ نہ دوں، کیونکہ میں نہ اس طرح کی ہوں، نہ ہی میں نے اپنے بچے کو اس طرح کا کیا ہے۔ بچہ ظاہر ہے بچے ہیں، بچے کچھ نہ کچھ تو اپنی مرضی سے ڈیسائڈ کرتے ہیں سارا کچھ، یہ تو نہیں کہ ہر بات مانتے ہیں۔ خیر، میں انشاءاللہ آپ کو کبھی کبھی اس طرح اپنی فیلنگ شیئر کروں گی انشاءاللہ، تو کیونکہ میں پہلے نہیں کرتی تھی، لیکن اب میں اپنی یوٹیوب فیملی سے ضرور شیئر کیا کروں گی، کیونکہ تھوڑا سا یہ ہے کہ سب کرتے ہیں، تو میں نے بھی اب سوچا میں بھی انشاءاللہ کیا کروں گی۔ تو آج میرے پاس ٹائم تھا تو میں نے کہا چلے تھوڑی سی باتیں کر لیتی ہوں۔ اور کوکنگ میں کرتی ہوں روز ہی ماشاءاللہ ہوتی ہے۔ کل میں نے آلو پالک پکایا تھا تو جو کہ بہت ٹیسٹی بنا تھا، بہت شوق سے کھایا میرے بیٹے نے بھی، اور ہسبینڈ تو میرے ماشاءاللہ کھا لیتے ہیں، تو بیٹا نہیں کھاتا تھا لیکن اس نے بھی شوق سے کھایا۔ تو پرسوں میں نے چنے پکائے تھے، کالے چنے اور چاول، وہ ہے فیورٹ ہے اس کے، میرے بیٹے کے، وہ شوق سے کھا لیتا ہے یہ چیز۔ تو بس کئی چیزیں ہوتی ہیں جو وہ نخرے کرتا ہے کہ مما یہ نہیں کھانا، یہ نہیں کھانا، پھر میں اس کو دوسرا کچھ اس کا کر کے دیتی ہوں کہ یہ نہیں کھائے گا تو اس کے لیے اور کچھ بناؤں۔ تو یہ میں اب کچن میں آئی ہوں، کچن دکھا رہی ہوں۔ کچن سے باہر یہ ہماری لانڈری ہے، کپڑے دھوئے تھے کل میں نے، تو وہ میں نے دکھائے ہیں، پھیلائے ہیں۔ تو یہ دیکھیں یہاں سے لانڈری کے اوپر دیکھیں، یہاں پہ بھی نظر نہیں آ رہا بات ہے۔ یہ میرے پودے بیچارے سوکھ گئے، کیا کروں میں؟ مجھے اس کا کوئی حل بتائیں، کیونکہ میں اس کو بہت دیکھتی بھی ہوں، پانی بھی، کوئی کہتا ہے اس کو پانی نہیں اتنا لگائیں، تو کوئی کہتا ہے اسے پانی دیں، تو مجھے سمجھ نہیں آتی۔ میں حالانکہ مجھے بہت شوق ہے کہ میں پودے لگاؤں گھر میں، مجھے سجانے کا بہت شوق ہے گھر پودوں سے سجانے کا۔ میں لائٹ آف کر دوں یہاں سے۔ تو میں انشاءاللہ میں بتا رہی ہوں نا کہ گرمی کی وجہ سے بہت ہوا ہے، تو میں ولاگ نہیں بنا رہی تھی کتنے دن سے، طبیعت بھی اپسیٹ ہوئی ہے۔ تو یہ ہمارا گراج ہے، گراج میں ماشاءاللہ سب لوگ گئے ہوئے ہیں، تو میرا بیٹا اور ہسبینڈ بھی گئے ہیں، تو وہ ان کی بھی بائکس نہیں ہیں یہاں، اور اوپر والوں کی بھی نہیں۔ یہ اب دھوپ تھوڑی سی نکلی ہے، یہ میں آپ کو باہر کا نظارہ دکھا رہی ہوں۔ یہ دیکھیں یہاں پہ وہ کیٹو جا رہی ہے ایک، اور ادھر بھی دکھاتی ہے، یہ دیکھیں سورج کہاں پہ آیا ہوا ہے کافی، اور یہ دیکھیں سامنے بھی بہت زیادہ بہت دھوپ ہے، تو سورج نکل ہے اب نظر آیا ہے، ورنہ بادل اور عجیب۔ چلے اب مجھے دے اجازت، آج تو ماشاءاللہ کافی باتیں بھی ہو گئی ہیں اور میں نے آپ کو دکھایا بھی ہے، اور بس آپ دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ کمنٹس کریں تاکہ بتائیں مجھے جو حامی میں اس کو دور کروں۔ اب مجھے دے اجازت، دعا میں یاد رکھیں مجھے، میری فیملی کو۔ اللہ حافظ۔